अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, अगर नगर के खाने में सबको खुशामदीद। आज की मज़ेदार सी जो रेसिपी मैं लेकर आई हूँ उसका नाम है जी मटन वाइट कढ़ाई। बहुत बहुत आसान रेसिपी के साथ आज हम बनाएंगे मटन वाइट कढ़ाई। और रेसिपी जानने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। और मेरे चैनल को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर किया कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं मटन वाइट कढ़ाई। मटन वाइट कढ़ाई बनाने के लिए तकरीबन आधे किलो गोश्त जो है मैंने ले लिया है, आधा किलो मटन, और उसके अंदर थोड़ा सा हमने डाल दिया है पानी। तो इसी पानी के अंदर हम इसको गलाएंगे। और इसमें मैंने डाल दिए हैं जी चार जवों के बराबर जो है वो लहसुन। इसको हम इसके अंदर शामिल कर देते हैं। और इसके अलावा अब इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। ये मैंने डाल दिया आधी चम्मच के बराबर नमक। और इसको हम कुकर पर चढ़ा देंगे और हम इसको गलाने तक पकाएंगे। इसको मैक्सिमम जो है 12 मिनट तक हम गलाएंगे। और इंशाल्लाह ये हमारा गोश्त जो है जब गल जाएगा तो हम बाकी चीज़ें फिर इसके अंदर शामिल करेंगे। तकरीबन 10 मिनट कुकर में पकाने के बाद हमारा गोश्त जो है 80% तक गल गया है। तो अब मैं ये जो पानी है इसको भी खुश्क कर लूँगी। और उसके बाद फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसमें हम क्या शामिल करेंगे। हमारा गोश्त का पानी जो है वो ड्राई हो रहा है, तो मैं आपको बता देती हूँ कि हमें इसके लिए क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है जिसको हम फर्दर इसके अंदर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर चॉप करके रख ली हैं 2 अदद वाइट प्याज और 2 हरी मिर्चें। आपका ये ऑप्शनल है, आपका दिल करे तो हरी मिर्चें डालें वरना ना डालें। अगर आप इसको चाहते हैं कि थोड़ा सा स्पाइसी हो तो फिर आप इसके अंदर हरी मिर्चें ऐड कर सकते हैं और अपनी ख्वाहिश के मुताबिक डाल सकते हैं। इसके अलावा हम इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं 1 चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट। यहाँ पर मेरे पास है टेट्रा क्रीम जो होती है, क्रीम पैक जो होता है वो, उसमें से मैंने 3 चम्मच के बराबर क्रीम जो है वो निकाल के रख ली है, तो ये भी जाएगी इसके अंदर। 1 कप के बराबर हमारे पास है दही। मसालों में कुछ हमें खड़े मसाले चाहिए और कुछ हमें इस तरह से पिसे हुए। तो हमें चाहिए खड़े मसाले में हमें चाहिए होगा लौंग 4 से 5, 1 बड़ी इलायची, और इसके अलावा हम इसके अंदर यूज़ करेंगे काली मिर्च और जावित्री, थोड़ी सी जावित्री, और 2 से 3 हमने ले लिए हैं सब्ज़ इलायची। यहाँ पे मेरे पास है 1 चम्मच के बराबर कुटा हुआ, पाउडर नहीं लिया मैंने, बिल्कुल कुटा हुआ ज़ीरा। और ये है हमारे पास सफ़ेद मिर्च 1 चम्मच के बराबर, और तकरीबन 1.5 चम्मच और पौने 2 चम्मच के बराबर मैंने लिया है खुश्क धनिया का पाउडर। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर जाएंगी। इसके अलावा हम इसमें इस्तेमाल करेंगे नमक हम हस्बे ज़ायका रखेंगे। गोश्त के अंदर पहले से हमारा नमक है तो हम उस हिसाब से नमक डालेंगे। तो आइए शुरू करते हैं कुकिंग। तो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि मैंने जो पानी है गोश्त को बिल्कुल ख़त्म कर लिया है। आप इसके अंदर बोनलेस भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास यही वाले मटन था तो मैंने कहा चलें इसी से ही बनाते हैं। तो आप जिस तरह का भी गोश्त चाहें इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ले ली है मैंने एक पतीली और इसके अंदर हम डाल देते हैं अपने प्याज। और इसके अंदर मैंने डाला है तकरीबन 3 चम्मच के बराबर घी। तो ये गर्म होता है तो हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। प्याज हम अपने शामिल कर चुके हैं। तो इन प्याज़ों को अब आपने ज़्यादा नहीं पकाना, मतलब हम कलर चेंज नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पास वाइट कढ़ाई हम बना रहे हैं। तो बस हम थोड़ा सी देर इसको पकाएंगे, फिर हम इसके अंदर डालेंगे अगली चीज़। ये प्याज गर्म होंगे तो हम इसके अंदर डाल देंगे हमारा साबुत मसाला, जो कि मैंने खड़ा मसाला आपको बताया था, हम वो ऐड कर देते हैं। इसी में ही हम इसको फ्राई करेंगे। प्याज के साथ साथ घी में भी इन मसालों की खुशबू जो है वो आ जाएगी। तो हम ज़्यादा से ज़्यादा हल्के से, हमारे जो प्याज हैं वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट से हो जाएंगे, हल्के से बिल्कुल शुरू होंगे। तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे अगली चीज़। प्याज़ों को 1 से 1.5 मिनट फ्राई करने के बाद प्याज हमारे इस फॉर्म में आ गए। अब इसके अंदर हम लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर देंगे जो हमने रखा हुआ था, और इसी को फ्राई करेंगे। बिल्कुल हमने किसी भी मसाले का कलर जो है वो चेंज नहीं करना, बिल्कुल ओरिजिनल शक्ल में ही रखना है, बस कुकिंग हमने करते रहना उस हिसाब से। तो ये ज़रा सा कलर चेंज करेंगे तो फिर हम शामिल करते हैं अगली चीज़। हमारा लहसुन भी प्रॉपर्ली इसके अंदर जो है मिक्स हो चुका है प्याज़ों के साथ। अब हम डाल देते हैं इसके अंदर जो हमने मटन मिला कर रखा हुआ था वो ऐड कर देंगे और इसको हम 1 मिनट तक फ्राई करेंगे।
منٹ جو ہے ہمارا مٹن فرائی ہو گیا ہے، تو اب ہم اس کے اندر ہمارے یہ جو بقیہ مسالے ہیں جس میں ہے وائٹ مرچ، زیرہ اور سوکھی دھنیا کا پاؤڈر، تو یہ ہم اس کے اندر شامل کر دیتے ہیں اور ہم اس کے اندر پکائیں گے۔ بہت ہی مائلڈ سی ہماری یہ ریسیپی ہے، تو اگر آپ اس میں تھوڑا سا فلیور اور ایڈ کرنا چاہتے ہوں، جسٹ لائک آپ تھوڑا زیادہ کھاتے ہیں، تیکھا کھاتے ہیں، تو آپ اس کے اندر ہری مرچیں تھوڑی زیادہ کر سکتے ہیں۔ اور بس اسی کے اندر ہم اس کو تھوڑی دیر کے لیے بھونیں گے۔ میں ہم تھوڑا سا ڈال دیں گے نمک، جتنا ہمیں فیل ہو کہ ہمیں چاہیے۔ میں نے یہاں پر آدھا چمچ کے برابر، آدھا ٹی اسپون کے برابر میں نے ڈالا تھا جب میں نے گوشت گلایا تھا، اور آدھا اب میں نے ڈال دیا ہے۔ اسی بھونائی کے دوران ہی میں نے ڈال دیا ایک ہری مرچ کو میں نے کاٹ لیا ہے، اور ایک ہری مرچ کو میں نے ثابت رکھا ہے، تو یہ میں اس میں شامل کر دیتی ہوں۔ اور اسی بھونائی کے دوران اب ہم اس میں ڈالیں گے دہی۔ یہ میرے پاس 1 کپ کے برابر دہی ہے، تو یہ میں اس کے اندر شامل کر دیتی ہوں۔ اسی میں ہی اب ہم اس کو بھونیں گے۔ یہ دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا مزیدار سا اس کا ٹیکسچر بنا ہے، بالکل وائٹ سی ہماری یہ کڑھائی بنے گی۔ اب یہ اپنا پانی، دہی جو ہے اپنا پانی چھوڑے گی، تو ہم اس کے لیے اس کو ڈھک دیتے ہیں اور پھر 1 منٹ کے بعد کھولیں گے۔ 1 منٹ جو ہے وہ گزر چکا ہے، تو اب میں اس کو کھول لیتی ہوں، اور یہ دیکھیں جی مزیدار سی ہماری مٹن کڑھائی کا، یہ دیکھیں گھی نکل آیا ہے۔ دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں۔ تو اب ہم اس کے اندر شامل کریں گے، یہ ہمارے پاس جو کریم تھی، تو یہ میں اس کے اندر ڈال دوں گی۔ یہ میں ڈال لوں اور پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ میں نے کریم ڈالی ہے، اس کو ہم اچھے سے مکس کرتے ہیں۔ بہت ہی کریمی سی ہماری یہ جو وائٹ کڑھائی ہے وہ تیار ہوگی، بہت سافٹ ٹینڈر سی۔ آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، بہت آسان ریسیپی ہے اور بہت ہی مزیدار ہے۔ جو لوگ اسپائسی کم کھاتے ہیں ان کے لیے تو سمجھیں کہ یہ بہت ہی بہترین چیز ہے۔ یہ دیکھیں جی، ہم نے اس کو اچھے سے مکس کر لیا ہے۔ اس کو بس اب ہم زیادہ سے زیادہ 1 منٹ تک پکائیں گے اور ہم اس کو اتار لیں گے، پھر میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں۔ ویورز، ہماری مزیدار سی وائٹ کڑھائی جو ہے وہ تیار ہے۔ 1 منٹ میں نے اس کو مزید کوک کیا تھا، تو اب میں اس کو ڈھک دوں گی اور تقریباً ہم 5 منٹ کا ریسٹ دیں گے۔ اس کے بعد میں اس کو کروں گی ڈش آؤٹ، کیونکہ اس کے اندر سے گھی نکلنا ہوتا ہے، تو ہم اس کو زیادہ نہیں کوک کریں گے، اور ہم جب ریسٹ دیں گے تو یہ اور بھی اچھے سے مکس ہو جائے گی، اچھے سے تیار ہو جائے گی، تو پھر میں اس کو ڈش آؤٹ کروں گی اور آپ کو دکھاؤں گی۔ جی تو ویورز، یہ دیکھیں مزیدار سی وائٹ کڑھائی جو ہے وہ تیار ہو گئی ہے، بہت مزیدار، بہت کریمی ٹیکسچر ہے اور بالکل ٹینڈر ہمارا جو ہے مٹن ہے اس کے اندر، تو آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہے تو اگر آپ نے میرا چینل بھی ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور ابھی تک اگر آپ نے بیل کا آئیکن بھی پریس نہیں کیا تو اس کو بھی پریس کر لیں۔ ساتھ ساتھ میری ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں، مجھے آپ کی سپورٹ کی ضرورت رہتی ہے ہمیشہ، آپ کی دعائیں ہمیشہ میرے ساتھ ہیں اور میری دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں۔ تو ملتے ہیں نئی ریسیپی کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ آپ جب اس کو گھر پہ ٹرائی کریں گے تو بہت مزہ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا اور آخرت کی خوشیاں عطا کرے، تو خوش رہیے۔ اللہ حافظ۔